सखी सारा घराना हुसैन दा है, सखी सारा घराना हुसैन दा है, दू जगे दीवाना हुसैन दा है, दू जगे दीवाना हुसैन दा है, चिन्हा दे सदके रब से हर से कदे दे, चिन्हा दे सदके रब से हर से कदे दे, इमाम अंबिया दाना हुसैन दा है, दू जगे दीवाना हुसैन दा है, मन रब कब तीसदाने चप्पन दे ला छोड़ थिया पानी पाते आसली तू छत सफर देना निभा छोड़ ते नहीं कीती पया शराबी दी नसला दे धोने गुहा छोड़ शाह नादर सा कुरान सुना इस्लाम दे शान वधा छोड़ कुछ थो साली तुम्हारी चौक तो सदी है अलाउ चल सुभान अल्लाह कुछ थो साली नहे बलते सवाले ये होता आसताना हुसैन दा है, दू जगे दीवाना हुसैन दा है, सभी सारा घराना हुसैन दा है, दू जगे तवज्जो फरमा शेर सुनो राह पे तू भी बचड़े कहना दीते खुदा नाल ए शराना हुसैन दा है, दू जग भी दीवाना हुसैन दा है, दू जग बना कोई क्यों जंधे लप ते कराना हुसैन दा है, दू जग भी दीवाना हुसैन दा है, अज़ल अल्लाह के अब्बत जी ते खुदा ते बंदा दी लाइन है के सकून है के कानून है के रंग राहत ते चैन है के अली देश में गिरम रंदा करके गौर देखो तान है के तहू अदा नबी हजारा इमाम बारा यजीद ढेर है चैन है के हुसैन है के हुसैन है के दरुद पाक अल्लाह दरुद पाक अल्लाह के साथ पढ़ते सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
इराक गया अकबर तमाम दोस्त समाज दोस्त ठीक है सरकार दे जाकर दुरुद अल्लाह पर उठा तो वो जो होवे तो दुआ सारी मां मेरे मकाम पे सुनाओ अच्छा से दीन नबी एहसान मां असा करके हर घर दे बंदा दरवाजे हुण टोर महल उतोड़ी पिया लह होवी फजल दे उपार दरवाजे असा इंशाला मगरब दी जल पड़ सुन बहर नमाजे हुसैन दा खुलिया है करबला विच खुलासा हुसैन दा जो कम जो
सुभान अल्लाह जी अल्लाह नाल गा गा कल्हा पास काफी फौजे अजीज को कल्हा पास काफी फौजे अजीज को गाजी को रोक रहे दिलासा हुसैन हुसैन खुलिया है करबला विच खुलासा हुसैन दरूद पाक सल्लल्लाहु Yeah.
اور کوئی تو خوشے علی بنے ہیں تو شیر رکھتے ہیں علی بنے ہیں جنہاں نے خدمت کی بات کی تھی خدا دی قسم علی بنے ہیں درود پاک میرا پیش کرو صلی اللہ علیک یا رسول اللہ سلام علیک یا حبیب اللہ دھرتی ہے رنگ وٹایا धरती है रंग वटाया गई सुहानी गया नाद आया मैया नाद जानी धरती है रंग वटाया रुत आ गई सुहानी जिड़े उम्र लोगो साधे नबी ने मंगे आए मग के खुदा तो अपनी रामत दे नाल रंगे आए उस दे अदल तड़ा से माशर तयो कमनाने धरती रंग वटाया रुत आ गई सुहानी आनी शब्द शब्द जीवनी दशा दी अखियां अंदर हयाए जीवनी दशा दी अखियां अंदर हयाए अम्मा शास्ती का असा मोमना दिमाए ओ मले आए हलालियां ने हसन جیوے دسا دی اکھیاں اندر حیائے امہ شاہ صدیقہ اساموں منا دیمائے جلی بات پتر کہہ دے سبحان اللہ او من اے حلال یعنی اسن رنگ وٹایا رت آ گئی کافی دیر تو محفل جاری دلی دعا ہے کہ یہ سونی محفل شان اولیاء اللہ رب العزت نے دی سونی کالش کو اپ کے بارے میں قبول فرمائے جتنا باندھ چل کے آو ہے اللہ رب العزت ختم ختم تے نیکی عطا فرمائے اللہ سارا پڑھنا تہاڈا سونا اپ کے بارے میں قبول فرمائے مختصر جی حاضری بھائی جاتے بھی میں پہنچ رہے میں استاد نے قدم چومتے بس اجازت گرنا چاہتا خیال تے کچھ میں اترا میں حال کر ٹائم نہیں بالکل تے اجازت دیندا جو استاد صاحب اپ سٹے تے جلوہ کرن جلوہ لو آ ہے تو میں زیادہ ہے نہیں کہنا چاہندا او گال میرے ذہن دے وچ کھڑی ہے میرے اکھے مکمل سونے انداز دے نال حضور دی شان اور حضور دے پائے گھرانے دی شان اور عقیدے دی شان سن دے پیان ایمان تازہ تھیندا پیار تو کو اللہ یاد کھڑی
भारी पासों चा खिला है जो तोले घट तोले बस सागर आप हिसाब चकर घट कौन तोले दे जा पूछ दे इंदे शान हकीकत ज्ञान गाल ही रब आप पूछे दे क्या पूछ दे इ महफिल जरूर ढट पे को उठे दा कोई नहीं तो दर्द ढेर बड़े दा कोई नहीं ढट पे को उठे दा कोई नहीं ते दर्द ढेर बड़े दा कोई नहीं समझे अकल दे तो अल्लाह यार दी
नमाज दराज तो खोल निका तक पढ़ जाए जिंदगी गल गल गई कोई सजदा अनमोल निका कुल सारे मस्जिद बाबी कर या मस्जिद विच रब कोल निका जनाब किबला हजरत मैं इख्तसार जामियत के नाल आपकी हाजरी नाते रसूल मकबूल दी खातिर तशरीफ गिर के आसन इंशाल्लाह मोहम्मद वसीम साहब बिरादर असगर तशरीफ गिर के आसन इख्तसार और जामियत कबूल हो जाए खातिर रक्षण और तोरे सामने नबी से दी बारगाह दे अंदर हदीया नात और अकीदत पेश करे से बैठे हो सर जेड़े जेड़े बैठे हाथ खड़ा करके आखो सुभान अल्लाह सारे मिलकर सुभान अल्लाह नारे दा जवाब है सारे दे नारे नबी नारे रिसाला नारे सल्लल्लाहु अलैका शहरे मदीना गोवे शहरे मदीना गोवे शहरे मदीना गोवे शहरे मदीना गोवे रोजे दी चागोवे शहरे मदीना गोवे रोजे दी चागोवे दिलड़िए में भी आधे सोने दाना विच उमर होवे दिल विच अली होवे जद मेरी जिंद निकले सामने नबी होवे अखियां दे सामने हजरत उस्मान होवे अखियां दे सामने हजरत उस्मान होवे दिलड़िए में भी आधी सोने दा नाम होवे आखरी अशआर
شعر اور حاضر ختم مل کے سبحان اللہ مدینے دی اذان ہووے مل کے سبحان اللہ جڑا تے اذان ہووے سبز گنبد وسدے آقا اے موڈھے کملی دو شال والے بیٹھے ہو سارے حضرات محفل اختتام الامحات اور پنڈ دے لمحات جناب مرشد پیر غازی سرکار دے قرب دے اندر دور و نزدیک تو آنے لے دوست احباب مدینہ شریف علیہ پاس ابو کرتے یہ فریاد بھی جو ہے سبز گنبد وسدے آقا اے موڈھے کملی دو شال والے گناہ گاران دے تسو ہو رہبر بے سہارے دے بھال والے اجانی گارے ہرائے بھول جا وہاں جا مقدس ترین نگارا اجانی گارے ہرائے بنیاد وہاں جے سیرانے بھال والے اور سارے نہیں مردے بھائے مر جاوے سارے نہیں مردے ہمیں مر جاوے جنہ دی جگتے چنگی یاد ہوئے انہوں قبرہ میں تمہیں اس طرح ملتی ہیں انہوں دی پیچھے لے گو جنہ باپ دی پگ دی قدر کی تھی او دا اجڑی اگھر آباد ہوئے او دے کولو فرشتیاں کی پچھنا جد جمعر پہ محفل بلا رہے اور دوری سامنے ساری جماعت بہترین علم دین سرمایہ اہل سنت فخر اہل سنت افتی ابن مفتی جناب حضرت علامہ مولانا افتی گلزار احمد صاحب دامت برکاتہ اللہ علیہ انہوں نے کتاب لا جواب شروع ہو سی سارے حضرات دوک دے اندر بیٹھے ہو جڑے جڑے جوک دے بیٹھے ہوئے ہاتھ کھڑا کر کے سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ